Minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum viewers. Welcome back to Study Time by the platform of Digital Eden Garden. बुक फिज़िक्स क्लास 10 चैप्टर नंबर 10 जो उसका है ओरिजिनली चैप्टर नंबर 1 बनता है 10th क्लास की फ़िज़िक्स की बुक का, लेकिन 9th क्लास की बुक के अरेंजमेंट की रोज से ये चैप्टर नंबर 10 है जिसका नाम है सिंपल हार्मोनिक मोशन एंड वेव्स। उसके आज हम कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस देखेंगे। Conceptual question number 1 is, if the length of simple pendulum is double, अगर हम सिंपल पेंडुलम की जो रस्सी है जिससे उसको बांधा हुआ उसकी लेंथ को डबल कर दें, व्हाट विल बी द चेंज इन इट्स टाइम पीरियड, तो उसके टाइम पीरियड में क्या चेंज आएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये देखना है कि बॉब के मैस को चेंज करने से, कम या ज़्यादा करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ, अगर हम सिंपल पेंडुलम में रस्सी की लेंथ को चेंज करते हैं, कम करते हैं या ज़्यादा करते हैं, तो उसके टाइम पीरियड में फ़र्क पड़ेगा। तो सबसे पहले हमें ये बताया गया है कि जो सिंपल पेंडुलम है उसकी जो लेंथ है स्ट्रिंग की उसको डबल कर दिया गया है 2 टाइम्स। ठीक है, 2 टाइम कर दिया गया है। सबसे पहले हम उसमें फार्मूला लिखेंगे। टाइम पीरियड का फार्मूला है T इज इक्वल्स टू 2 पाई अंडर रूट L ओवर G। जब हमें ये बताया गया है कि हमने इसकी लेंथ को डबल कर दिया है तो L सिंगल L नहीं रही, वो क्या होगी 2L, जिसका मतलब है कि लेंथ डबल हो चुकी है। इस फॉर्मूले में हम इस L की जगह पे, ये जो L हमारे पास गिवन है इसकी जगह पे हम 2L लिखेंगे, तो क्या आ जाएगा ये 2L। तो हमारे पास नया फार्मूला आ जाएगा, नई इक्वेशन T इज इक्वल्स टू 2 पाई L ओवर अंडर रूट 2L ओवर G, यानी ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन सेम है, 2 पाई सेम है, सिर्फ यहाँ पे लेंथ डबल हुई है। तो ये इक्वेशन कन्वर्ट हो जाएगी इसमें। अब ये कैसे, ये जो 2 है, ये जो 2 पाई के साथ है, इस 2 को हम इस तरह से लिख सकते हैं, 2 अंडर रूट 2 जब दोनों इकट्ठे होते हैं ये 2 की फॉर्म में आता है। तो हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि ये 2 इज इक्वल्स टू दिस वन, ये 2, ये वाला जो 2 है ये इधर ही रह गया है, ये और ये रह गया है, और अंडर रूट 2 जो है वो बाहर आ गया है। इसके अलावा जब 2 अंडर रूट 2L यानी लेंथ डबल है, तो इसका मतलब है कि 2 भी अंडर रूट के साथ अलग हो सकता है, लेंथ भी अलग हो सकती है। तो लेंथ अलग हो के यहीं पे रह गई है, ये यहीं पे रह गई है, और 2 अंडर रूट बाहर आ गए, यानी अंडर रूट 2 हमने इस 2 में से और इस 2 में से, दोनों में से कॉमन ले लिया तो बाहर आ गया। तो अंदर वाली अमाउंट हमारे पास दोबारा से इक्वेशन बन गई जो कि ये है, ये वाली इक्वेशन बन गई, क्योंकि अंदर ये जो अमाउंट है अंदर यही बाकी रह गई है। तो इस सबको फिर हमने यहाँ पे लिखा, तो हमारे पास जो आंसर है, सोल्यूशन है, वो आया T इज इक्वल्स टू अंडर रूट 2T, यानी कि टाइम पीरियड जो है वो अंडर रूट 2 टाइम्स जो है वो इंक्रीज़ करेगा। तो इस तरह से ये बता दिया गया है आपका कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन नंबर 1, जिसमें ये बता दिया गया है कि अगर हम लेंथ को, जो पेंडुलम की स्ट्रिंग है उसकी लेंथ को हम डबल करते हैं, अगर हम उसकी लेंथ को डबल करते हैं तो टाइम पीरियड जो है वो इफेक्टेड होगा और उसमें डिफरेंस इतना ज़्यादा आएगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन नंबर 2। अ बॉल इज ड्रॉप्ड फ्रॉम अ सर्टेन हाइट ऑन टू द फ्लोर एंड कीप्स बाउंसिंग। एक बॉल को कुछ खास ऊंचाई से नीचे की तरफ फर्श पे गिराया गया, इसके बाद वो बाउंसिंग कर रहा है, अप डाउन अप डाउन अप डाउन, उसकी बाउंसिंग चली है। इज दिस मोशन ऑफ द बॉल इज सिंपल हार्मोनिक मोशन, एक्सप्लेन। क्या बॉल की ये मोशन सिंपल हार्मोनिक मोशन है, तो इसके बारे में आपने बताना है। तो इसके आंसर में देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल आपके माइंड में क्या क्लिक होता है, ये सर नो। अगर हम देखें कि हमारे पास वाइब्रेट कर रही है बॉल टू एंड फ्रो वाइब्रेशन है इसकी, तो ये सिंपल हार्मोनिक मोशन होनी चाहिए, राइट। तो देखते हैं कि आपके आंसर में क्या कहा गया है। एज द बॉल इज ड्रॉप फ्रॉम द सर्टन हाइट, एक बॉल को एक सर्टन हाइट यानी एज से नीचे गिराया गया ऑन टू द फ्लोर, और उसकी पोटेंशियल एनर्जी PE mgh थी। ठीक है, mg बॉल की एनर्जी, h उसकी हाइट की वजह से, एंड की बाउंसिंग, और वो बाउंसिंग कर रहा है यानी अप एंड डाउन वाइब्रेट कर रहा है। इट इज़ ऑब्जर्व्ड आफ्टर ईच बाउंस इट्स हाइट एंड पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीजिंग। अब ये हम ऑब्जर्व करेंगे कि स्टार्ट में जब बॉल गिरा है तो वो ज़्यादा हाइट से बाउंस करेगा, ऐसा ऐसा उसकी बाउंसिंग कम हो जाएगी, और एट द एंड एट द सेम टाइम पीरियड इज़ आल्सो डिक्रीजिंग, और इस तरह से उसका जो टाइम पीरियड है वो भी कम हो रही है, जैसे जैसे बाल की बाउंसिंग कम हो रही है उसका टाइम पीरियड भी कम हो रहा है। एज टाइम पीरियड इज़ नॉट कांस्टेंट फॉर टोटल एनर्जी, तो इस तरह इसमें जो टाइम पीरियड है वो इक्वल नहीं रहा, सेम नहीं रहा। एनर्जी इज़ नॉट कंजर्व, सो द मोशन ऑफ द बॉल इज़ नॉट सिंपल हार्मोनिक मोशन, और इस वजह से जो बाउंसिंग बॉल की मोशन है वो सिंपल हार्मोनिक मोशन नहीं होगी। यानी सिर्फ हम वाइब्रेशन की बेस पे ये नहीं देखेंगे, हम ये भी देखेंगे कि क्या वो सिंपल हार्मोनिक मोशन की जो दोनों कंडीशंस उसको सेटिस्फाई करता है, क्या उसका टाइम पीरियड जो है वो कांस्टेंट रहता है। तो इसका टाइम पीरियड कांस्टेंट नहीं रहा, जिसकी वजह से बाउंसिंग बॉल की जो मोशन है वो सिंपल हार्मोनिक मोशन नहीं है।
اس کے علاوہ ایک اور چیز آپ کو اپنے مائنڈ میں رکھنی چاہیے، جب بھی ہم سمپل ہارمونک موشن کی بات کریں تو وائبریشنز میں ایک اینڈ پہ ہم وائبریشن کروا رہے ہوتے ہیں اور دوسرا اینڈ جو ہے وہ فکسڈ ہوتا ہے، تو یہاں پہ کوئی بھی پوائنٹ فکس نہیں ہے، دیٹس وائی ہم اس سے بھی کنسیڈر کر سکتے ہیں کہ سمپل ہارمونک موشن نہیں ہے۔ یور conceptual question number 3 states a student perform 2 experiment، ایک اسٹوڈنٹ 2 ایکسپیریمنٹ پرفارم کرتا ہے with simple pendulum، سمپل pendulum کے ساتھ۔ he or she used 2 bobs، وہ 2 bobs کو یوز کرتا ہے of different masses، جن کے masses different ہے by keeping other parameters constant، اس کے علاوہ باقی ساری چیزیں constant رکھتا ہے۔ to his her astonishment، وہ حیران رہ جاتا ہے the time period of the pendulum did not change، کہ ٹائم پیریڈ ہے پینڈولم کا وہ چینج نہیں ہوا۔ اس کی ریزن کیا تھی؟ اس کی ریزن ابھی آپ کے کانسیپچل کوسچن نمبر 1 میں نے آلریڈی آپ کو بتایا ہے، ٹائم پیریڈ جو سمپل ہارمونک موشن ہے اس کا ٹائم پیریڈ ڈپینڈ کرتا ہے لینتھ آف دا اسٹرنگ پہ، اس کے علاوہ نہ تو جو باب ہے اس کے میس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، نہ اس کے میس کا کم ہونے یا زیادہ ہونے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اس یہی وجہ ہے جب اسٹوڈنٹ نے 2 ڈفرینٹ بابس لیے ہیں جن کے میسز ڈفرینٹ تھے، لیکن سمپل پینڈولم کی جو اسٹرنگ ہے رسی اس کی لینتھ سیم رہی ہے، تو اس وجہ سے دونوں بابس کی جو سمپل ہارمونک موشن کی اس نے آبزرویشنس لی ہیں وہ اس میں ٹائم پیریڈ دونوں کا سیم آیا ہے۔ تو یہ اسٹیٹمنٹ میں کیسے لکھا ہے، وی نو دا فارمولا آف دا ٹائم پیریڈ آف اے سمپل پینڈولم از T is equals to 2 pi L over G under root۔ The formula of the time period of a pendulum shows، سمپل پینڈولم کا فارمولا میں بتاتا ہے that it dependent of mass of bob، کہ یہ انڈیپینڈنٹ ہے mass of bob کے mass پہ، کیونکہ یہاں پہ کہیں بھی جو ہے نا ٹائم پیریڈ میں میس ایم کہیں بھی گیون نہیں ہے، اس لیے یہ انڈیپینڈنٹ ہے میس پہ۔ اس میں گیون کیا ہے، پائی کی ویلیو جو سیم رہتی ہے، لینتھ رسی کی لینتھ جو کہ ویری کرتی ہے، جس پہ کم یا زیادہ ہونے سے ٹائم پیریڈ میں فرق پڑے گا، اور گریویٹیشنل ایکسلریشن وہ بھی سیم رہتا ہے۔ بائی چینج آف میس آف باب نو چینج ان ٹائم پیریڈ از ایکسپیکٹڈ، اسی وجہ سے کیونکہ میس کا کوئی لنک نہیں ہے یہاں پہ اس فارمولا میں، اسی لیے جو ٹائم پیریڈ ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہے میس کے، لیکن لینتھ پہ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اگر لینتھ چینج کرے گی تو جو ہے وہ ٹائم پیریڈ چینج ہوگا، لیکن اگر لینتھ سیم رہے گی، صرف میس آف باب چینج کرے گا تو اس سے ٹائم پیریڈ میں کوئی فرق نہیں آئے گا۔ نیکسٹ ہے آپ کا conceptual question number 4 what type of waves do not require any material medium for their propagation، کون سی ایسی ٹائپس آف ویوز ہیں جنہیں گزرنے کے لیے پروپوگیٹ کرنے کے لیے کسی قسم کے میڈیم کی ضرورت نہیں ہے؟ تو آلریڈی آپ نے پڑھا ہے، ایک تھی میکینیکل ویوز اور دوسری تھی الیکٹرو میگنیٹک ویوز۔ میکینیکل ویوز کو ضرورت ہوتی ہے میڈیم کی پروپوگیٹ کرنے کے لیے، لیکن الیکٹرو میگنیٹک ویوز کو پروپوگیٹ کرنے کے لیے کسی میڈیم کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ ویکیوم کے اندر سے بھی ٹریول کر کے آ سکتی ہیں۔ دا ویو وچ ڈونٹ ریکوائر اینی میڈیم، ایسی ویو جنہیں کسی میڈیم کی ضرورت نہیں ہوتی فار دے پروپوگیشن، اپنے گزرنے کے لیے، آر کالڈ الیکٹرو میگنیٹک ویوز، ان کو الیکٹرو میگنیٹک ویوز کہتے ہیں۔ ایگزامپلز ہیں ایکس رے، لائٹ ویوز، ریڈیو اینڈ ٹی وی ویوز آر ایگزامپلز آف الیکٹرو میگنیٹک ویوز۔ تو نیکسٹ ہے ہمارے پاس کانسیپچل کوسچن نمبر 5 جس میں ہے پلین ویوز ان دا ریپل ٹینک انڈرگو ریفریکشن، کہ پلین ویوز جو ویو فرنٹ سیدھی آ رہی ہیں ریپل ٹینک کے اندر، ان کے اندر ریفلیکشن ہوتا ہے وین دے موو فرام ڈیپ ٹو شیلو واٹر، ڈیپ سے شیلو واٹر میں جب وہ بینڈ ہوتی ہیں تو ان کے اندر چینج آتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے پلین ویوز کے اندر ان کے اندر ریفلیکشن آتا ہے، یعنی کچھ نہ کچھ چینجنگز آتی ہیں۔ وٹ چینج اکر ان دا اسپیڈ آف ویو، تو اسپیڈ آف ویو میں کیا چینج آتا ہے، وٹ چینج اکر، چینج کیا آتا ہے ان اسپیڈ آف ویو، ویو کی اسپیڈ میں۔ When water waves coming from deeper portion of a ripple tank enter into another region of the shallow water region، جب ripple tank کے اندر waves جو ہیں وہ deeper water کے اندر سے کراس کر کے shallow یعنی کم گہرے پانی میں داخل ہوتی ہیں، then these show reflection، تو ان کے اندر reflection ہوتا ہے، یعنی وہ تھوڑی سی bent ہوتی ہیں۔ their speed in both the region is not same، speed جو ہے ویو کی دونوں ریجنز میں سیم نہیں رہتی ڈیو ٹو دا چینج آف ویلیو آف دا ویو لینتھ، کیونکہ اس سے ویو لینتھ میں فرق آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو اسپیڈ آف ویو ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے ڈیپتھ آف واٹر پہ، اگر واٹر کی ڈیپتھ زیادہ ہوگی تو وہاں پہ ویو کی اسپیڈ زیادہ ہوگی، اگر ڈیپتھ کم ہوگی یعنی پانی کم گہرا ہوگا تو وہاں پہ اسپیڈ آف ویو بھی کم ہوگی۔ تو اسی لیے جیسے ہی وہ کم گہرے پانی سے زیادہ گہرے پانی سے کم گہرے پانی میں جیسے ہی ویوز انٹر ہوتی ہیں
تو ان کی جو سپیڈ ہے اس میں بھی کمی آ جاتی ہے, وہ بھی چینج ہو جاتی ہے, اور اس کی ویو لینتھ میں بھی فرق آ جاتا ہے. سو اس طرح سے آپ کا جو کانسیپچل کویشچن نمبر 5 تھا وہ بھی اینڈ ہوتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے نومیریکلس کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.